अता फरमाए। आगे सुनिए मेरे मुहतरम भाइयों, हदीस सुनिए, आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा कि जो गुस्सा पी जाते हैं, गुस्सा नाफज करने की ताकत भी रखते हैं, गुस्से के मुताबिक अमल करने की ताकत रखते हैं, लेकिन पी जाते हैं, बर्दाश्त कर जाते हैं, सह जाते हैं। सुनिए, जामे तिरमिज़ी के अंदर ये 2 जगह हदीस आई है, 2021 नंबर के ऊपर और 2493 नंबर के ऊपर। अबू दाऊद के अंदर 4777 नंबर के ऊपर, यानी 4777। इब्ने माजा के अंदर 4186 नंबर के ऊपर हसन दर्जे की हदीस मौजूद है। जनाब मोहम्मद करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के अजीम सहाबी हजरत मुआज़ बिन अनस से रवायत है, कहते हैं कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं, मन कज़म गैज़ा फहुवा यस्ततिउ अन युनफ़िज़हु दआहु अल्लाहु यौमल क़ियामति अला रुऊसिल ख़लाइक़ि हत्ता युख़य्यिरहु फ़ी अय्यिल हूरि शाअ। सुभान अल्लाह। मेरे नबी क्या फरमाते हैं कि जो बंदा गुस्सा पी जाए और गुस्से के मुताबिक अमल करने की ताकत भी रखता हो, ताकत के बावजूद गुस्सा पी जाए, मेरे नबी फरमाते हैं क़यामत का दिन होगा, अल्लाह लोगों के सामने इस बंदे को लाएंगे, अल्लाह इसको इज्जत अता फरमाएंगे, इज्जतों के ताज अता फरमाएंगे, पूरी दुनिया के सामने ये इंसान लाया जाएगा। अल्लाह फरमाएंगे मेरे बंदे, ये जन्नती हूरें, ये हूरें खड़ी हैं, जो हूर तू पसंद करता है वो हूर तेरी है। सुभान अल्लाह। अल्लाह ताला हूर के इंतखाब के अंदर अल्लाह ताला बंदे को इख्तियार दे देंगे कि वो जिस हूर के साथ चाहे निकाह कर ले, उसके साथ शादी कर ले, उसको अपनी बना ले। वजह पीछे क्या है कि दुनिया के अंदर रहते हुए इसने दुनिया का सुकून बर्बाद नहीं किया, इसने गुस्से के ऊपर काबू रखा है, किसी की बेइज्जती नहीं की, किसी की तजलील नहीं की, किसी को बर्बाद तबाह नहीं किया, बल्कि गुस्से के ऊपर काबू पाते हुए इसने दरगुजरी का मामला किया है। मेरा अल्लाह इसकी इतनी इज्जत करेगा, कल क़यामत को अल्लाह लोगों के सामने इसको इसकी पसंद की हूर अल्लाह इसको अता फरमा देंगे। ये मेरे नबी का फरमान है। मेरे मुहतरम भाइयों, सच्ची बात है, मेरे नबी ने बड़े बड़े फरामीन आपने बयान किए हैं। एक हदीस के अंदर आता है, मेरे नबी फरमाते हैं, मैं मोहम्मद आना ज़ईम, मैं मोहम्मद उसका ज़ामीन बनता हूँ जो बंदा हक पर होते हुए भी झगड़ा नहीं करता, बहस और तकरार से काम नहीं लेता, दरगुजरी का मामला करता है। उसको पता है अगर झगड़ा करूंगा हालात ज्यादा खराब होंगे, अमन खराब होगा, फितना फसाद आएगा, अल्लाह की रजा के लिए खामोश हो जाता है। मेरे नबी फरमाते हैं मैं उसको जन्नत के दरमियान में जगह लेकर दूंगा, बड़ा वीआईपी प्रोटोकॉल के साथ, बड़ा वीआईपी महल, मैं मोहम्मद उसका ज़ामीन हूं कि जन्नत के अंदर मैं लेकर दूंगा। अल्लाह की रजा के लिए मेरे मुहतरम भाइयों, सह जाओ, पी जाओ, इंशाअल्लाह दुनिया के अंदर भी खुशियां, आखिरत के अंदर भी खुशियां, दुनिया के अंदर भी एजाज, आखिरत के अंदर भी इंशाअल्लाह एजाज मिलेंगे। आगे सुनिए मेरे मुहतरम भाइयों, मिशकात के अंदर हदीस मौजूद है, 5102 नंबर के ऊपर हदीस मौजूद है। इसी तरह मुस्नद अहमद के अंदर भी 9422 या 9184 नंबर के ऊपर ये हदीस मौजूद है। जनाब मोहम्मद करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के अजीम सहाबी हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को किसी ने गाली दी, मेरे नबी भी पास तशरीफ फरमा है, मेरे नबी ताज्जुब भी कर रहे हैं, मुस्कुरा भी रहे हैं। मेरे नबी का ये अजीम सहाबी, मेरे नबी का ये यार गार सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु खामोश है, वो बंदा गालियां दे रहा है, बदतमीजी कर रहा है, गुस्ताखी कर रहा है, ये मेरा अजीम, मेरे नबी का अजीम सहाबी खामोश है। लेकिन जब वो हद से ज्यादा बदतमीजी करता है तो अबू बकर सिद्दीक ने उसकी बाज बातों का जवाब दिया, कोई एक बात जवाबन कह दी, मेरे नबी वहां से चले गए, अल्लाह के नबी वहां से चले गए, मेरे नबी थोड़े से नाराज भी हुए, वहां से चले गए। सैयदना अबू बकर सिद्दीक उसके पीछे जाते हैं, फरमाते हैं काना या वकाला या रसूल अल्लाह काना यशतुमुनी व अंत जालिसुन फलम्मा रदतु अलैहि बाज़ क़ौलिही ग़ज़िबत व क़ुमत क़ाल। जनाब अबू बकर फरमाते हैं रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कि मेरे आका जब वो मुझे मेरी बदतमीजी कर रहा था, मुझे गालियां दे रहा था, बैठे रहे, लेकिन जब मैंने उसकी बाज बातों का जवाब दिया आप नाराज होकर चल पड़े, उठ खड़े हुए। वजह क्या है? अल्लाह के नबी फरमाते हैं जब तू खामोश था काना माअका मलकुन यरुद्दु अलैहि, कि जब तू खामोश था तेरी तरफ से अल्लाह का फरिश्ता उसको जवाब दे रहा था।
لیکن جب تو نے کوئی کسی بات کا جواب دیا تو پھر درمیان میں شیطان واقع ہو گیا، اس لیے میں چلا گیا۔ میرے نبی پھر 3 باتیں فرماتے ہیں۔ پیارے بھائیو، یہ 3 باتیں سننے والی ہیں۔ اللہ کے نبی جناب ابو بکر سے فرماتے ہیں، قال یا ابا بکر ثلاث كلهن حق ما من عبد ظلم بمظلمة فيغضي۔ جناب محمد کریم علیہ السلام فرماتے ہیں 3 باتیں حق ہیں۔ جس بندے کی حق تلفی کی جائے، جس بندے کے اوپر ظلم کیا جائے، وہ بندہ اس سے چشم پوشی اختیار کرتا ہے، اس سے درگزری کا معاملہ کرتا ہے۔ میرے نبی فرماتے ہیں الا اعز اللہ بہا نصرہ، میرا اللہ بہا نصرہ، میرا اللہ اس کو قوت اور نصرت عطا فرماتے ہیں۔ جس کی کوئی بندہ حق تلفی کرے، میرا اللہ وہ جب چپ ہو جاتا ہے، برداشت کر دیتا ہے، چشم پوشی سے کام لیتا ہے، میرا اللہ اس کو قوت اور طاقت عطا فرماتے ہیں۔ میرا اللہ خاص طور پر اس کی مدد کرتے ہیں۔ اور دوسری بات فرمایا وَمَا فَتَحَ رَجُلٌ بَابَ عَطِيَّةٍ يُرِيدُ بِهَا صِلَةً، جو بندہ صلہ رحمی کے لیے، رشتہ قائم رکھنے کے لیے، رشتہ جوڑنے کے لیے عطیہ دیتا رہتا ہے، میرے نبی فرماتے ہیں اِلَّا زَادَ اللَّهُ بِهَا كَثْرًا، میرا اللہ اس کو زیادہ عطا کرتا ہے۔ سبحان اللہ۔ پیارے بھائیوں، لوگوں کے ساتھ صلہ رحمی کریں، رشتہ داروں کے ساتھ صلہ رحمی کریں، ان کو مطلب کی چیزیں دیں، انشاءاللہ اللہ آپ کو زیادہ دے گا۔ اور آگے تیسری بات میرے نبی فرماتے ہیں وَمَا فَتَحَ رَجُلٌ بَابَ مَسْأَلَةٍ يُرِيدُ بِهَا كَثْرًا إِلَّا زَادَ اللَّهُ بِهَا قِلَّةً، جو بندہ کثرت کے لیے لوگوں کے سامنے ہاتھ دراز کرتا ہے، لوگوں کے سامنے ہاتھ اٹھاتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کی قلت کو زیادہ کر دیتے ہیں۔ اللہ سے دعا ہے اللہ محفوظ فرمائے۔ میرے محترم بھائیوں، آخری حدیث سنیے۔ میرے محترم بھائیوں، آپ کا ایمان تازہ ہوگا۔ پیارے رسول نے کتنی خوبصورت باتیں بیان فرمائی ہیں۔ السلسلۃ الصحیحہ کے اندر 209 نمبر کے اوپر یہ حدیث موجود ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، فرماتے ہیں کہ جناب محمد کریم علیہ السلام کے پاس ایک آدمی آیا اور کہتا ہے یا رسول اللہ ای الناس احب الی اللہ، میرے آقا مجھے بتلائیے اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ محبوب لوگ کون ہیں؟ اللہ کے محبوب کون لوگ ہیں؟ کتنا خوبصورت سوال۔ دوسرا سوال وَأَيُّ الْأَعْمَالِ أَحَبُّ إِلَى اللَّهِ، میرے آقا بتلائیے اللہ کو کون سے اعمال پسند ہیں؟ آج ہم بھی کہتے ہیں نا کہ اللہ تعالیٰ کو یہ عمل پسند ہے۔ سنیے، صحابہ نے سوال کیا، میرے نبی جواب دے رہے ہیں۔ پہلا سوال یہ تھا کہ اللہ کو کون سے لوگ محبوب ہیں، دوسرا سوال یہ تھا کہ اللہ کو کون سے اعمال محبوب ہیں۔ جناب محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم ناطق وحی نبوت کی زبان سے ارشاد فرماتے ہیں، میرے اور آپ کے پیر و مرشد، میرے اور آپ کے دلوں کی بہار جناب محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم احب الناس الی اللہ تعالی انفعهم للناس، میرے نبی فرماتے ہیں اللہ کے نزدیک محبوب لوگ وہ ہیں جو دوسرے لوگوں کو نفع پہنچاتے ہیں، جو دوسرے لوگوں کو نفع دیتے ہیں، یہ اللہ کے نزدیک محبوب انسان ہے۔ پیارے بھائیوں، دوسروں کو نفع پہنچائیں، دوسروں کے ساتھ خیر خواہی کریں، دوسروں کے لیے اچھائی سوچیں، میرا اللہ اتنا راضی ہوگا کہ اللہ آپ کو اس عمل کی وجہ سے اپنا محبوب بنا لے گا، اپنے محبوب بندوں کی صف کے اندر شامل فرما لے گا۔ ماشاءاللہ اتنا عظیم عمل ہے۔ اور آگے میرے نبی فرماتے ہیں وَحَبُّ الْأَعْمَالِ إِلَى اللَّهِ، وہ اعمال جو میرے اللہ کو پسند ہیں، وہ اعمال جو میرے اللہ کو محبوب ہیں، وہ کون سے ہیں؟ سرور یدخلہ علی مسلم، میرے اللہ کو وہ عمل بڑا پسند ہے۔ کون سا عمل؟ وہ خوشی جو کوئی مسلمان دوسرے مسلمان کو دے، وہ خوشی جو کسی مسلمان سے دوسرے مسلمان کو پہنچے۔ اللہ کو یہ عمل بڑا پسند ہے کہ جو کسی دوسرے مسلمان کو خوش کرتا ہے، کسی دوسرے مسلمان بھائی کو خوشی پہنچاتا ہے، اللہ تعالیٰ بڑے راضی ہوتے ہیں۔ میرے محترم بھائیوں، آج مسلمان اپنے بھائیوں کو ناراض کرتے ہیں، معمولی باتوں کے اوپر عزت اچھال دیتے ہیں، پگڑی اچھال دیتے ہیں اور بے عزت کر دیتے ہیں۔ میرے محترم بھائیوں، نہ اللہ کی رضا کے لیے اگر خود خوشی حاصل کرنا چاہتے ہیں تو دوسروں کو خوشیاں دیں، دوسروں کی جھولیوں کے اندر خوشیاں ڈال دیں۔ کعبہ کے رب کی قسم ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو خوشیوں سے انشاءاللہ مالا مال فرما دے گا۔
सुभान अल्लाह। और आगे में नबी फरमाते हैं औ यकशिफु अन्हु कुर्बा, या फिर वो किसी दूसरे मुसलमान से किसी मुसीबत को दूर कर दे, किसी की मुश्किल दूर कर दे, किसी की सख्ती को दूर कर दे। ये अमल भी अल्लाह को बड़ा पसंद है। औ यक़ज़ी अन्हु दैना, या फिर वो किसी मुसलमान का कर्जा अदा कर दे। औ यतरुद अन्हु जुआ, या फिर किसी मुसलमान की भूख खत्म कर दे। ये चार अमल अल्लाह को बड़े प्यारे। मेरे मुहतरम भाइयों, ये अमल करें, अल्लाह ताला इंशाल्लाह देखें दुनिया के अंदर खुशियां दे देगा, सुकून वाली जिंदगी दे देगा, बीमारियों से महफूज फरमा देगा, हर किस्म की बीमारियों से आज़ादी मिल जाएगी। जब दूसरों को खुशियां देंगे, दूसरों की अच्छाई के बारे में सोचेंगे, अल्लाह बहुत ज्यादा दुनिया के अंदर भी इज्जतें खुशियां देगा और कल क़यामत को अल्लाह ताला बेशुमार खुशियों से नवाजेगा।